अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अक्ल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है। क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं और दादी से कहते हैं कि दादी आपको नहीं लगता कि मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट कराया गया हो, उसको कत्ल किया हो, आपको ये नहीं लगता? अब ये बात सुनकर के दादी थोड़ी सी सोच में पड़ जाती हैं कि आप सच कहते हो, आपको और मिराल दोनों को एक ही कहानी बताई जा रही है। अब इसमें कोई ना कोई हकीकत, कोई चीज़ ज़रूर है। अब यहाँ पर ये दोनों इस चीज़ को वापस ओपन करवाना चाहेंगे इसी केस को, और फिर इसी केस का इन्वेस्टिगेशन करते करते आखिरकार पता चल जाएगा कि वो कोई एक्सीडेंट था या फिर कोई प्री प्लान, बल्कि किसी ने एक्सीडेंट करवा कर के उसको कत्ल करवाया। अब यहाँ पर यही सब कुछ उनको तो पता चलना ही है। फिर यहाँ पर मेरा एलिया की भी हकीकत सबके सामने आ जाएगी, मिराल की भी आंखें खुलेगी कि वो तो अपने दुश्मन के साथ मिलकर के उसे दोस्त समझ रही थी, लेकिन वो तो दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन निकली। क्योंकि यहाँ पर उसके मामों का भी कत्ल में वही मुलव्वस है और मामा के उसको हार्ट अटैक में भी वही मुलव्वस है, क्योंकि उस लड़के को एलिया ने ही यहाँ पर भेजा था। तो तब जाकर के उसे एहसास होगा, पछतावा होगा, तो तब उस पछतावे और एहसास का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि फ़ानी सर से गुज़र चुका होगा। खैर अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अक्ल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है।
کیونکہ ایلیا اور اس کے بھائی نے علی کے والد کو اسی طرح سے اس کو قتل کیا تھا، اس کی ماں کو اسی طرح سے قتل کیا تھا۔ اب وہی سیم کہانی یہاں پر میرال کو بار بار سنا کر کے اس کو ایموشنلی بلیک میل کرنا چاہتے ہیں۔ خیر اب یہاں پر جو یار محمد کی انٹری ہو چکی ہے اور یار محمد آ کر کے علی کو بتا چکا ہے کہ اب اس کو کچھ اشارہ دے دیتے ہیں کہ تمہارے ماما پاپا کا ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا۔ اب یہ سب سننے جانے کے بعد وہ جا کر کے اپنی دادی سے بات کرتے ہیں اور دادی سے کہتے ہیں کہ دادی آپ کو نہیں لگتا کہ ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کرایا گیا ہو، اس کو قتل کیا ہو، آپ کو یہ نہیں لگتا؟ اب یہ بات سن کر کے دادی تھوڑی سی سوچ میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ سچ کہتے ہو، آپ کو اور میرال دونوں کو ایک ہی کہانی بتائی جا رہی ہے، اب اس میں کوئی نہ کوئی حقیقت کوئی چیز ضرور ہے۔ اب یہاں پر یہ دونوں اس چیز کو واپس اوپن کروانا چاہیں گے اسی کیس کو، اور پھر اسی کیس کا انویسٹیگیشن کرتے کرتے آخرکار پتہ چل جائے گا کہ وہ کوئی ایکسیڈنٹ تھا یا پھر کوئی پری پلان بلکہ کسی نے ایکسیڈنٹ کروا کر کے اس کو قتل کروایا۔ اب یہاں پر یہی سب کچھ ان کو تو پتہ چلنا ہی ہے، پھر یہاں پر میرا ایلیا کی بھی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، میرال کی بھی آنکھیں کھلے گی کہ وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ مل کر کے اسے دوست سمجھ رہی تھی، لیکن وہ تو دوست نہیں بلکہ دشمن نکلی، کیونکہ یہاں پر اس کے ماموں کا بھی قتل میں وہی ملوث ہے اور ماما کے اس کو ہارٹ اٹیک میں بھی وہی ملوث ہے، کیونکہ اس لڑکے کو ایلیا نے ہی یہاں پر بھیجا تھا۔ تو تب جا کر کے اسے احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، تو تب اس پچھتاوے اور احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ فانی سر سے گزر چکا ہوگا۔ خیر اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے تو آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ دوستو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو میرال ہے وہ دن بدن یہاں پر ایلیا کے چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ اس کا تو اپنا دماغ نہیں، اپنا عقل نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یہاں پر ان کی چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ وہ جو بھی کہانی بنا کے اس کو بتاتی ہے اور وہ سچ مان کر کے اس پر یقین کر لیتی ہے۔ اب وہ بار بار اس کو یہ کہتی ہے کہ تمہارے ماما پاپا کو پری پلان ہوا تھا، کوئی سازش کے تحت ان کو مار دیا گیا۔ آپ کے والد کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ خود آپ سوچے کہ جس دن وہ گاڑی میں بیٹھ گئے تھے تو کون تھے تمہارے ساتھ، وہ لمحہ آپ یاد کرو، آپ کو خود یقین آ جائے گا کہ کس نے یہ ایکسیڈنٹ کروایا ہوگا۔ اب میرال سوچتی ہے تو وہ سوچ کر کے علی کو بہت ہی زیادہ غصہ کرتی ہے کہ یہ علی نے ہی ایکسیڈنٹ کروایا ہے۔ اب یہاں پر میرال کو جو کچھ ایلیا بتاتی ہے، جو کہانی بتاتی ہے، وہ اصل میں وہی سب کچھ وہی پلاننگ ایلیا نے ہی کیا ہے، ایلیا کے بھائی نے کیا ہے، کیونکہ ایلیا اور اس کے بھائی نے علی کے والد کو اسی طرح سے اس کو قتل کیا تھا، اس کی ماں کو اسی طرح سے قتل کیا تھا۔ اب وہی سیم کہانی یہاں پر میرال کو بار بار سنا کر کے اس کو ایموشنلی بلیک میل کرنا چاہتے ہیں۔ خیر اب یہاں پر جو یار محمد کی انٹری ہو چکی ہے اور یار محمد آ کر کے علی کو بتا چکا ہے کہ اب اس کو کچھ اشارہ دے دیتے ہیں کہ تمہارے ماما پاپا کا ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا۔ اب یہ سب سننے جانے کے بعد وہ جا کر کے اپنی دادی سے بات کرتے ہیں اور دادی سے کہتے ہیں کہ دادی آپ کو نہیں لگتا کہ ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کرایا گیا ہو، اس کو قتل کیا ہو، آپ کو یہ نہیں لگتا؟ اب یہ بات سن کر کے دادی تھوڑی سی سوچ میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ سچ کہتے ہو، آپ کو اور میرال دونوں کو ایک ہی کہانی بتائی جا رہی ہے، اب اس میں کوئی نہ کوئی حقیقت کوئی چیز ضرور ہے۔ اب یہاں پر یہ دونوں اس چیز کو واپس اوپن کروانا چاہیں گے اسی کیس کو، اور پھر اسی کیس کا انویسٹیگیشن کرتے کرتے آخرکار پتہ چل جائے گا کہ وہ کوئی ایکسیڈنٹ تھا یا پھر کوئی پری پلان بلکہ کسی نے ایکسیڈنٹ کروا کر کے اس کو قتل کروایا۔ اب یہاں پر یہی سب کچھ ان کو تو پتہ چلنا ہی ہے، پھر یہاں پر میرا ایلیا کی بھی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی،
میرال کی بھی آنکھیں کھلے گی کہ وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ مل کر کے اسے دوست سمجھ رہی تھی، لیکن وہ تو دوست نہیں بلکہ دشمن نکلی، کیونکہ یہاں پر اس کے ماموں کا بھی قتل میں وہی ملوث ہے اور ماما کے اس کو ہارٹ اٹیک میں بھی وہی ملوث ہے، کیونکہ اس لڑکے کو ایلیا نے ہی یہاں پر بھیجا تھا۔ تو تب جا کر کے اسے احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، تو تب اس پچھتاوے اور احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ فانی سر سے گزر چکا ہوگا۔ خیر، اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ دوستو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو میرال ہے وہ دن بدن یہاں پر ایلیا کے چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ اس کا تو اپنا دماغ نہیں، اپنا عقل نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یہاں پر ان کی چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ وہ جو بھی کہانی بنا کے اس کو بتاتی ہے اور وہ سچ مان کر کے اس پر یقین کر لیتی ہے۔ اب وہ بار بار اس کو یہ کہتی ہے کہ تمہارے ماما پاپا کو پری پلان ہوا تھا، کوئی سازش کے تحت ان کو مار دیا گیا۔ آپ کے والد کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ خود آپ سوچے کہ جس دن وہ گاڑی میں بیٹھ گئے تھے تو کون تھے تمہارے ساتھ، وہ لمحہ آپ یاد کرو، آپ کو خود یقین آ جائے گا کہ کس نے یہ ایکسیڈنٹ کروایا ہوگا۔ اب میرال سوچتی ہے تو وہ سوچ کر کے علی کو بہت ہی زیادہ غصہ کرتی ہے کہ یہ علی نے ہی ایکسیڈنٹ کروایا ہے۔ اب یہاں پر میرال کو جو کچھ ایلیا بتاتی ہے، جو کہانی بتاتی ہے، وہ اصل میں وہی سب کچھ، وہی پلاننگ ایلیا نے ہی کیا ہے، ایلیا کے بھائی نے کیا ہے، کیونکہ ایلیا اور اس کے بھائی نے علی کے والد کو اسی طرح سے اس کو قتل کیا تھا، اس کی ماں کو اسی طرح سے قتل کیا تھا۔ اب وہی سیم کہانی یہاں پر میرال کو بار بار سنا کر کے اس کو ایموشنلی بلیک میل کرنا چاہتے ہیں۔ خیر، اب یہاں پر جو یار محمد کی انٹری ہو چکی ہے اور یار محمد آ کر کے علی کو بتا چکا ہے کہ اب اس کو کچھ اشارہ دے دیتے ہیں کہ تمہارے ماما پاپا کا ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا۔ اب یہ سب سننے جانے کے بعد وہ جا کر کے اپنی دادی سے بات کرتے ہیں اور دادی سے کہتے ہیں کہ دادی، آپ کو نہیں لگتا کہ ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کرایا گیا ہو، اس کو قتل کیا ہو، آپ کو یہ نہیں لگتا؟ اب یہ بات سن کر کے دادی تھوڑی سی سوچ میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ سچ کہتے ہو، آپ کو اور میرال دونوں کو ایک ہی کہانی بتائی جا رہی ہے، اب اس میں کوئی نہ کوئی حقیقت، کوئی چیز ضرور ہے۔ اب یہاں پر یہ دونوں اس چیز کو واپس اوپن کروانا چاہیں گے، اسی کیس کو، اور پھر اسی کیس کا انویسٹیگیشن کرتے کرتے آخرکار پتہ چل جائے گا کہ وہ کوئی ایکسیڈنٹ تھا یا پھر کوئی پری پلان، بلکہ کسی نے ایکسیڈنٹ کروا کر کے اس کو قتل کروایا۔ اب یہاں پر یہی سب کچھ ان کو تو پتہ چلنا ہی ہے، پھر یہاں پر ایلیا کی بھی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، میرال کی بھی آنکھیں کھلے گی کہ وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ مل کر کے اسے دوست سمجھ رہی تھی، لیکن وہ تو دوست نہیں بلکہ دشمن نکلی، کیونکہ یہاں پر اس کے ماموں کا بھی قتل میں وہی ملوث ہے اور ماما کے اس کو ہارٹ اٹیک میں بھی وہی ملوث ہے، کیونکہ اس لڑکے کو ایلیا نے ہی یہاں پر بھیجا تھا۔ تو تب جا کر کے اسے احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، تو تب اس پچھتاوے اور احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ فانی سر سے گزر چکا ہوگا۔ خیر، اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ دوستو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو میرال ہے وہ دن بدن یہاں پر ایلیا کے چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ اس کا تو اپنا دماغ نہیں، اپنا عقل نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یہاں پر ان کی چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ وہ جو بھی کہانی بنا کے اس کو بتاتی ہے اور وہ سچ مان کر کے اس پر یقین کر لیتی ہے۔
अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है। क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर, अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं और दादी से कहते हैं कि दादी, आपको नहीं लगता कि मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट कराया गया हो, उसको कत्ल किया हो, आपको ये नहीं लगता? अब ये बात सुनकर के दादी थोड़ी सी सोच में पड़ जाती हैं कि आप सच कहते हो, आपको और मिराल दोनों को एक ही कहानी बताई जा रही है। अब इसमें कोई ना कोई हकीकत, कोई चीज़ ज़रूर है। अब यहाँ पर ये दोनों इस चीज़ को वापस ओपन करवाना चाहेंगे, इसी केस को, और फिर इसी केस का इन्वेस्टिगेशन करते करते आखिरकार पता चल जाएगा कि वो कोई एक्सीडेंट था या फिर कोई प्री प्लान, बल्कि किसी ने एक्सीडेंट करवा करके उसको कत्ल करवाया। अब यहाँ पर यही सब कुछ उनको तो पता चलना ही है। फिर यहाँ पर मेरा एलिया की भी हकीकत सबके सामने आ जाएगी। मिराल की भी आंखें खुलेगी कि वो तो अपने दुश्मन के साथ मिलकर के उसे दोस्त समझ रही थी, लेकिन वो तो दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन निकली। क्योंकि यहाँ पर उसके मामों का भी कत्ल में वही मुलव्वस है और मामा के उसको हार्ट अटैक में भी वही मुलव्वस है, क्योंकि उस लड़के को एलिया ने ही यहाँ पर भेजा था। तो तब जाकर के उसे एहसास होगा, पछतावा होगा, तो तब उस पछतावे और एहसास का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि फ़ानी सर से गुज़र चुका होगा। खैर, अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखें। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अक्ल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है। क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर, अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं
اور دادی سے کہتے ہیں کہ دادی آپ کو نہیں لگتا کہ ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کرایا گیا ہو، اس کو قتل کیا ہو، آپ کو یہ نہیں لگتا؟ اب یہ بات سن کر کے دادی تھوڑی سی سوچ میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ سچ کہتے ہو، آپ کو اور میرال دونوں کو ایک ہی کہانی بتائی جا رہی ہے، اب اس میں کوئی نہ کوئی حقیقت کوئی چیز ضرور ہے۔ اب یہاں پر یہ دونوں اس چیز کو واپس اوپن کروانا چاہیں گے اسی کیس کو، اور پھر اسی کیس کا انویسٹیگیشن کرتے کرتے آخرکار پتہ چل جائے گا کہ وہ کوئی ایکسیڈنٹ تھا یا پھر کوئی پری پلان بلکہ کسی نے ایکسیڈنٹ کروا کر کے اس کو قتل کروایا۔ اب یہاں پر یہی سب کچھ ان کو تو پتہ چلنا ہی ہے، پھر یہاں پر میرا ایلیا کی بھی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، میرال کی بھی آنکھیں کھلے گی کہ وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ مل کر کے اسے دوست سمجھ رہی تھی، لیکن وہ تو دوست نہیں بلکہ دشمن نکلی، کیونکہ یہاں پر اس کے ماموں کا بھی قتل میں وہی ملوث ہے اور ماما کے اس کو ہارٹ اٹیک میں بھی وہی ملوث ہے، کیونکہ اس لڑکے کو ایلیا نے ہی یہاں پر بھیجا تھا۔ تو تب جا کر کے اسے احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، تو تب اس پچھتاوے اور احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ فانی سر سے گزر چکا ہوگا۔ خیر، اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آخر تک لازم دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ دوستو آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو میرال ہے وہ دن بدن یہاں پر ایلیا کے چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ اس کا تو اپنا دماغ نہیں، اپنا عقل نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ یہاں پر ان کی چالوں میں پھنستی جا رہی ہے۔ وہ جو بھی کہانی بنا کے اس کو بتاتی ہے اور وہ سچ مان کر کے اس پر یقین کر لیتی ہے۔ اب وہ بار بار اس کو یہ کہتی ہے کہ تمہارے ماما پاپا کو پری پلان ہوا تھا، کوئی سازش کے تحت ان کو مار دیا گیا۔ آپ کے والد کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ خود آپ سوچے کہ جس دن وہ گاڑی میں بیٹھ گئے تھے تو کون تھے تمہارے ساتھ، یہ وہ لمحہ آپ یاد کرو، آپ کو خود یقین آ جائے گا کہ کس نے یہ ایکسیڈنٹ کروایا ہوگا۔ اب میرال سوچتی ہے تو وہ سوچ کر کے علی کو بہت ہی زیادہ غصہ کرتی ہے کہ یہ علی نے ہی ایکسیڈنٹ کروایا ہے۔ اب یہاں پر میرال کو جو کچھ ایلیا بتاتی ہے، جو کہانی بتاتی ہے، وہ اصل میں وہی سب کچھ وہی پلاننگ ایلیا نے ہی کیا ہے، ایلیا کے بھائی نے کیا ہے، کیونکہ ایلیا اور اس کے بھائی نے علی کے والد کو اسی طرح سے اس کو قتل کیا تھا، اس کی ماں کو اسی طرح سے قتل کیا تھا۔ اب وہی سیم کہانی یہاں پر میرال کو بار بار سنا کر کے اس کو ایموشنلی بلیک میل کرنا چاہتے ہیں۔ خیر، اب یہاں پر جو یار محمد کی انٹری ہو چکی ہے اور یار محمد آ کر کے علی کو بتا چکا ہے کہ اب اس کو کچھ اشارہ دے دیتے ہیں کہ تمہارے ماما پاپا کا ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کروایا گیا۔ اب یہ سب سننے جانے کے بعد وہ جا کر کے اپنی دادی سے بات کرتے ہیں اور دادی سے کہتے ہیں کہ دادی آپ کو نہیں لگتا کہ ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ ایکسیڈنٹ نہیں بلکہ ایکسیڈنٹ کرایا گیا ہو، اس کو قتل کیا ہو، آپ کو یہ نہیں لگتا؟ اب یہ بات سن کر کے دادی تھوڑی سی سوچ میں پڑ جاتی ہیں کہ آپ سچ کہتے ہو، آپ کو اور میرال دونوں کو ایک ہی کہانی بتائی جا رہی ہے، اب اس میں کوئی نہ کوئی حقیقت کوئی چیز ضرور ہے۔ اب یہاں پر یہ دونوں اس چیز کو واپس اوپن کروانا چاہیں گے اسی کیس کو، اور پھر اسی کیس کا انویسٹیگیشن کرتے کرتے آخرکار پتہ چل جائے گا کہ وہ کوئی ایکسیڈنٹ تھا یا پھر کوئی پری پلان بلکہ کسی نے ایکسیڈنٹ کروا کر کے اس کو قتل کروایا۔ اب یہاں پر یہی سب کچھ ان کو تو پتہ چلنا ہی ہے، پھر یہاں پر میرا ایلیا کی بھی حقیقت سب کے سامنے آ جائے گی، میرال کی بھی آنکھیں کھلے گی کہ وہ تو اپنے دشمن کے ساتھ مل کر کے اسے دوست سمجھ رہی تھی، لیکن وہ تو دوست نہیں بلکہ دشمن نکلی، کیونکہ یہاں پر اس کے ماموں کا بھی قتل میں وہی ملوث ہے اور ماما کے اس کو ہارٹ اٹیک میں بھی وہی ملوث ہے، کیونکہ اس لڑکے کو ایلیا نے ہی یہاں پر بھیجا تھا۔ تو تب جا کر کے اسے احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، تو تب اس پچھتاوے اور احساس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ فانی سر سے گزر چکا ہوگا۔ خیر، اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، تو آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم
दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अक्ल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है। क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं और दादी से कहते हैं कि दादी आपको नहीं लगता कि मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट कराया गया हो, उसको कत्ल किया हो, आपको ये नहीं लगता? अब ये बात सुनकर के दादी थोड़ी सी सोच में पड़ जाती हैं कि आप सच कहते हो, आपको और मिराल दोनों को एक ही कहानी बताई जा रही है। अब इसमें कोई ना कोई हकीकत, कोई चीज़ ज़रूर है। अब यहाँ पर ये दोनों इस चीज़ को वापस ओपन करवाना चाहेंगे इसी केस को, और फिर इसी केस का इन्वेस्टिगेशन करते करते आखिरकार पता चल जाएगा कि वो कोई एक्सीडेंट था या फिर कोई प्री प्लान बल्कि किसी ने एक्सीडेंट करवा कर के उसको कत्ल करवाया। अब यहाँ पर यही सब कुछ उनको तो पता चलना ही है। फिर यहाँ पर मेरा एलिया की भी हकीकत सबके सामने आ जाएगी, मिराल की भी आंखें खुलेगी कि वो तो अपने दुश्मन के साथ मिल कर के उसे दोस्त समझ रही थी, लेकिन वो तो दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन निकली। क्योंकि यहाँ पर उसके मामों का भी कत्ल में वही मुलव्वस है और मामा के उसको हार्ट अटैक में भी वही मुलव्वस है, क्योंकि उस लड़के को एलिया ने ही यहाँ पर भेजा था। तो तब जाकर के उसे एहसास होगा, पछतावा होगा, तो तब उस पछतावे और एहसास का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि फ़ानी सर से गुज़र चुका होगा। खैर अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अक्ल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचे कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है।
क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं और दादी से कहते हैं कि दादी आपको नहीं लगता कि मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट कराया गया हो, उसको कत्ल किया हो, आपको ये नहीं लगता? अब ये बात सुनकर के दादी थोड़ी सी सोच में पड़ जाती हैं कि आप सच कहते हो, आपको और मिराल दोनों को एक ही कहानी बताई जा रही है। अब इसमें कोई ना कोई हकीकत कोई चीज़ ज़रूर है। अब यहाँ पर ये दोनों इस चीज़ को वापस ओपन करवाना चाहेंगे इसी केस को, और फिर इसी केस का इन्वेस्टिगेशन करते करते आखिरकार पता चल जाएगा कि वो कोई एक्सीडेंट था या फिर कोई प्री प्लान बल्कि किसी ने एक्सीडेंट करवा करके उसको कत्ल करवाया। अब यहाँ पर यही सब कुछ उनको तो पता चलना ही है। फिर यहाँ पर मेरा एलिया की भी हकीकत सबके सामने आ जाएगी, मिराल की भी आंखें खुलेगी कि वो तो अपने दुश्मन के साथ मिल कर के उसे दोस्त समझ रही थी, लेकिन वो तो दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन निकली, क्योंकि यहाँ पर उसके मामों का भी कत्ल में वही मुलव्वस है और मामा के उसको हार्ट अटैक में भी वही मुलव्वस है, क्योंकि उस लड़के को एलिया ने ही यहाँ पर भेजा था। तो तब जाकर के उसे एहसास होगा, पछतावा होगा, तो तब उस पछतावे और एहसास का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि फ़ानी सर से गुज़र चुका होगा। खैर अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो मिराल है वो दिन ब दिन यहाँ पर एलिया के चालों में फंसती जा रही है। उसका तो अपना दिमाग नहीं, अपना अकल नहीं है, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनकी चालों में फंसती जा रही है। वो जो भी कहानी बना के उसको बताती है और वो सच मान करके उस पर यकीन कर लेती है। अब वो बार बार उसको ये कहती है कि तुम्हारे मामा पापा को प्री प्लान हुआ था, कोई साजिश के तहत उनको मार दिया गया। आपके वालिद का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया था। ख़ुद आप सोचें कि जिस दिन वो गाड़ी में बैठ गए थे तो कौन थे तुम्हारे साथ, ये वो लम्हा आप याद करो, आपको खुद यकीन आ जाएगा कि किसने ये एक्सीडेंट करवाया होगा। अब मिराल सोचती है तो वो सोच कर के अली को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है कि ये अली ने ही एक्सीडेंट करवाया है। अब यहाँ पर मिराल को जो कुछ एलिया बताती है, जो कहानी बताती है, वो असल में वही सब कुछ, वही प्लानिंग एलिया ने ही किया है, एलिया के भाई ने किया है, क्योंकि एलिया और उसके भाई ने अली के वालिद को इसी तरह से उसको कत्ल किया था, उसकी माँ को उसी तरह से कत्ल किया था। अब वही सेम कहानी यहाँ पर मिराल को बार बार सुना सुना करके उसको इमोशनली ब्लैकमेल करना चाहते हैं। खैर अब यहाँ पर जो यार मोहम्मद की एंट्री हो चुकी है और यार मोहम्मद आकर के अली को बता चुका है कि अब उसको कुछ इशारा दे देते हैं कि तुम्हारे मामा पापा का एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट करवाया गया। अब ये सब सुनने जाने के बाद वो जाकर के अपनी दादी से बात करते हैं और दादी से कहते हैं कि दादी आपको नहीं लगता कि मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक्सीडेंट कराया गया हो, उसको कत्ल किया हो, आपको ये नहीं लगता? अब ये बात सुनकर के दादी थोड़ी सी सोच में पड़ जाती हैं कि आप सच कहते हो, आपको और मिराल दोनों को एक ही कहानी बताई जा रही है। अब इसमें कोई ना कोई हकीकत कोई चीज़ ज़रूर है। अब यहाँ पर ये दोनों इस चीज़ को वापस ओपन करवाना चाहेंगे इसी केस को, और फिर इसी केस का इन्वेस्टिगेशन करते करते आखिरकार पता चल जाएगा कि वो कोई एक्सीडेंट था या फिर कोई प्री प्लान बल्कि किसी ने एक्सीडेंट करवा करके उसको कत्ल करवाया। अब यहाँ पर यही सब कुछ उनको तो पता चलना ही है। फिर यहाँ पर मेरा एलिया की भी हकीकत सबके सामने आ जाएगी, मिराल की भी आंखें खुलेगी कि वो तो अपने दुश्मन के साथ मिल कर के उसे दोस्त समझ रही थी, लेकिन वो तो दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन निकली,